क्या आपको मुसलसल माली मसाइल का सामना करना पड़ता है? या आपके बहुत मेहनत करने के बावजूद आपको माली बरकत हासिल नहीं होती या नहीं मिलती? वो आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर नहीं होती। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि माली बंदिश क्या है और माली बंदिशें क्यों हमारी ज़िंदगी में आती हैं? क्या वजूहात हैं जिनकी बिना पर हमारी ज़िंदगी के अंदर माली बंदिशें आती हैं और हम बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अकॉर्डिंग टू बाइबल खुदा के वादों के मुताबिक जो बाइबल मुकद्दस के अंदर मौजूद हैं, कैसे हम उनको तोड़कर उनसे आज़ाद हो सकते हैं? मैं खुदा की खादमा पास्टर मलिका लोरा आज एक बार फिर आप सब देखने वालों की खिदमत में जितने इस YouTube चैनल पर मुझे देख रहे हैं, एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूं और मसीह की मोहब्बत में आप सबको सलाम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे माली बंदिशों से हम कैसे रहाई हासिल कर सकते हैं। पहली बात तो जब हम माली बंदिशों की बात करते हैं तो हमारे लिए ये जानना जरूरी है कि माली बंदिशें क्या हैं। क्या है माली बंदिशें? आपकी सोच के मुताबिक, आपके ज़हन के मुताबिक आप सोच रहे होंगे कि माली बंदिश है, इसका मतलब है कि माली तौर पर जितनी चीज़ें हमारे इर्द-गिर्द बाउंड हैं या हमारे पास नहीं है, कमी है जिनकी, वो माली बंदिश है। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि सिर्फ पैसे की कमी होना ही माली बंदिश नहीं है, बल्कि ये एक रूहानी जंग भी है। आप बहुत मेहनत करते हैं, मेहनत करने के बावजूद आपको माली मसाइल का सामना रहता है। आप बरकत नहीं हासिल कर पा रहे होते, आप बढ़ नहीं पा रहे होते, तरक्की नहीं आपको मिलती, तो इसका मतलब है कि रूहानी आलम में एक जंग हो रही है, जिसकी बिना पर आपको बढ़ने नहीं दिया जाता, आप ग्रो नहीं कर पाते, आपके काम में बरकत नहीं आती, जिसे रोक दिया जाता है। आगे चलकर हम इस पर भी बात करेंगे कि कैसे हम इस रूहानी जंग पर इसमें कैसे हम इस पर गलबा पा सकते हैं और कैसे हम इसमें से भी निकल सकते हैं। पहले हमने बात की कि रूहानी बंदिश क्या है। रूहानी बंदिश का जब हमें पता चल जाए तो हम हमारे जहन में फिर ये सवाल आता है कि ये अगर रूहानी बंदिश है तो ये हमारी जिंदगी में आई क्यों? इसके आने की वजह क्या है? कौन सी ऐसी वजह है कि हमारी जिंदगी में ये बंदिश आई है या है? बाइबल मुकद्दस के अंदर इस्तिस्ना की किताब के 28वें बाब की 15वीं आयत को जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, लेकिन अगर तू ऐसा ना करे कि खुदावंद अपने खुदा की बात सुनकर उसके सब अहकाम और आइन पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे, तो ये सब लानतें तुझ पर नाजिल होंगी और तुझको लगेंगी। माली बंदिश आने की वजह क्या है? वजह यह है कि जब हम खुदा की आवाज को नहीं सुनते। 15वीं आयत हमें बताती है कि खुदा क्या फरमाता है कि ये आइन, ये अहकाम जो मैं तुझे दे रहा हूं, अगर तू इन पर अमल ना करे, अगर तू इन पर ऐसे ऐसे जो मैं तुझे बता रहा हूं वैसे वैसे अमल ना करे, तो तुझ पर लानतें आएंगी। तुझ पर बरकत नहीं बल्कि तुझ पर लानत आएगी और तुझको ये सारी लानतें लगेंगी। 17वीं आयत के अंदर, 28वें बाब की 17वीं आयत के अंदर ही लिखा है, तेरा टोकरा और तेरी कटौती दोनों लानती ठहरेंगे। आपने जब कभी बाइबल मुकद्दस पढ़ते हैं, आपने जब ये आयत कभी पढ़ी हो या ये हवाला पढ़ा हो, तो आपके जहन में कभी ये सवाल तो आता ही होगा कि ये क्यों बाइबल मुकद्दस के अंदर ऐसी बात लिख दी गई है? क्यों कहा गया है कि लानत मिलेगी? टोकरे पर, कटौती पर, खाने पीने की अशिया पर, हर एक चीज पर, इतना ही नहीं, सिर्फ माल जानवरों पर और हर एक चीज पर लानत का हुक्म दिया जा रहा है। फिर आपके जहन में सवाल तो आता ही होगा ना कि क्यों ऐसा लिखा गया है। इसके ऊपर ही जब हम 15वीं आयत पर जाते हैं तो वजह वहां पर हमें मिलती है कि क्यों हमारी जिंदगियां जो हैं वो माली बंदिश का शिकार रहती हैं, माली बंदिशों में जकड़ी रहती हैं। क्यों माली तौर पर हम बंधनों के अंदर जकड़े हैं और आजाद नहीं होते? वजह यही है कि हम जब खुदा की आवाज से बरगश्ता हो जाते हैं, उसकी आवाज को नहीं सुनते, उसके हुक्मों को सुनकर उन पर अमल नहीं करते। दूसरा दूसरा इसको अगर हम नाम दें या इसकी बात करें तो हम इसको नाफरमानी कहते हैं। हम कहते हैं खुदा की खिलाफ वर्जी कर देना, खुदा की बात के खिलाफ चले जाना, जो खुदा कहता है वो ना करना और अपनी मर्जी के मुताबिक काम करना। और फिर ये भी वजह होती है माली बंदिश की, मारूसी लानतें।
موروثی لعنتیں ہماری زندگی کو مالی طور پر بندروں میں جکڑے رہتی ہیں، ہمیں آزاد نہیں ہونے دیتی۔ ان تمام وجوہات پر ہم بات کریں پہلی وجہ کی، نافرمانی کی، جو 15ویں آیت میں ہے، خدا کی آواز نہ سننے کی۔ جب ہم خدا کی آواز نہیں سنتے، نافرمانی کرتے ہیں، تو پھر ہم پر لعنتیں آتی ہیں۔ اسی کہنے اسی بڑی محنت کرنے ہیں، اسی بڑا کام کرنے ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، سارا دن صبح سے لے کر شام تک ہم کام کرتے رہتے ہیں، ہم گھر آ جاتے ہیں تھک ہار کر، لیکن ہمارے حالات پھر بھی ویسے کے ویسے ہی رہتے ہیں۔ کیوں ہمیں کامیابی حاصل نہیں ہوتی؟ کیوں ہم ترقی نہیں کرتے؟ کیوں پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے مالی حالات پھر بھی بہتر نہیں ہوتے؟ کام کرتے ہیں، صبح سے لے کر رات تک ہم کام کرتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے مالی حالات وہیں کے وہیں ہیں، ہمیں مالی طور پر مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے 20ویں آیت کے اندر ہی، استثنا کی کتاب کے 28ویں باب کی 20ویں آیت کے اندر لکھا ہے، خداوند ان سب کاموں میں جن کو تو ہاتھ بھی لگائے گا، لعنت اور اضطراب اور پھٹکار کو تجھ پر نازل کرے گا، جب تک تو ہلاک ہو کر جلد نیست و نابود نہ ہو جائے۔ پھر ہماری محنت بھی جو ہم صبح سے لے کر شام تک کے لیے کرتے ہیں، وہ بھی فضول ہے، اس کا بھی کچھ فائدہ نہیں ہے جب تک ہم خدا کی آواز کو نہیں سنتے۔ جتنی مرضی ہم محنت کرتے رہیں، جب ہم نافرمانی خدا کی کر رہے ہیں تو پھر بھی ہم مالی بندشوں کا شکار۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ محنت بھی کریں۔ یہ نہیں میں آپ کو کہتی کہ آپ محنت کرنا بند کر دیں، آپ کام نہ کریں، آپ محنت کریں، لیکن محنت کرنے کے ساتھ ساتھ آپ خدا کی آواز بھی تو سنیں، خدا کی نافرمانی نہ کریں، اس سے باز آئیں، خدا کیا کہتا ہے، خدا کیا چاہتا ہے وہ کریں، اور پھر ساتھ محنت بھی کریں، تو پھر خدا آپ کو کامیابی دے گا۔ آپ کے ہر کام میں جس کو آپ ہاتھ لگائیں گے، خدا اس پہ آپ کو برکت دے گا، خدا آپ کے خطوں کو خوب بھر دے گا۔ اور جو دوسری بندش ہے ہمارے لیے مالی طور پر بندش کا سبب بنتی ہے، وہ ہے زکوٰۃ نہ دینا، دہیکی نہ دینا، ہدیہ نہ دینا، خیرات نہ دینا۔ یہ ہمارے لیے مالی بندش کی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ ہم گاؤں میں رہتے ہیں یا شہر میں رہتے ہیں، ہمارے گھر میں کوئی ایک شخص کمانے والا ہے یا ہمارے گھر میں سارے کے سارے کمانے والے، لیکن کچھ لوگوں کا یہ کنسیپٹ بن چکا ہے، وہ سوچتے ہیں کہ ہماری انکم اتنی ہے، ہم اپنے گھر کا خرچ اس میں چلاتے ہیں، ہمارے گھر کے سارے اخراجات اتنی انکم میں پورے کیے جاتے ہیں، تو ہمارے پاس اتنا نہیں ہے کہ ہم اس میں سے نکال کر خدا کے خادموں کو بھی دیں یا خدا کی حضوری میں دیں، خدا کے لیے دیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، ملاکی کی کتاب کے اندر اس کے 3 باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، خدا کہتا ہے کہ پوری دائیکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو اور اسی سے میرا امتحان کرو۔ رب الافواج فرماتا ہے کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت برساتا ہوں کہ نہیں، یہاں تک کہ تمہارے پاس اس کے لیے جگہ نہ رہے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم دے نہیں سکتے خدا کو، ہم دینا نہیں چاہتے، یا ہم کیسے دیں، اپنے مالی حالات کا رونا روتے رہتے ہیں، لیکن خدا کہتا ہے کہ آپ پوری دائیکی خدا کے حضور لائیں، ذخیرہ خانہ میں لائیں، پھر خدا سے آپ مانگے تو پھر خدا اپنے آسمان کے دریچے کھول کر آپ پر برکتیں برسائے گا۔ خدا کہتا ہے کہ اتنی برکتیں کہ آپ کے پاس رکھنے کے لیے جگہ بھی نہیں رہے، اس قدر برکتیں آپ پر نازل ہوں گی۔ اپنی کمزور سوچ کو ترک کریں اور خدا کی آواز کو سنیں کہ خدا کیا چاہتا ہے، خدا کیا کہتا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ جب آپ خدا کی آواز کو سنیں گے، پورے طور پر آپ دائیکی دیں گے، ہدیہ دیں گے خدا کے حضور میں، پھر آپ خدا سے مانگیں گے تو خدا بھی آپ یہ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کے لیے کر دے، خدا آپ کو مہیا کر دے، کیسے بھی کر دے، خدا تن دے دے بس، لیکن تسی خدا واسطے دینا نہیں چاہتے۔ آپ کو بھی چاہیے کہ آپ پہلے خدا کی بات کو مانیں، پوری دائیکی اس کے حضور لائیں، پورے طور پر ہدیہ اس کو دیں، خیرات بھی پورے دل سے کریں، پھر خدا سے آپ مانگیں تو خدا آپ کے لیے آسمان کے دریچے کھول کر آپ کو برکت دے گا۔ اس کے بعد تیسری جو بڑی ہماری زندگیوں کے اندر مالی طور پر بندش کا سبب بنتی ہے، تیسری وجہ وہ یہ ہے موروثی لعنتیں۔
मरूसी लानतें ऐसी लानतें हैं जो हमें विरासत में मिलती हैं हमारे आबाओ अजदाद से। हमारे आबाओ अजदाद में ऐसी कई वजूहात होती हैं, कई ऐसी बातें होती हैं, कई ऐसे काम होते हैं जो वो करते रहते हैं अपनी जिंदगी में और फिर वो आगे आने वाली नस्लों के अंदर भी ट्रांसफर हो जाते हैं। फिर आने वाली नस्लां भी ਉਹੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਬਾਓ अजदाद कर रहे होते हैं। और इसी तरह ये लानतें ट्रांसफर होती रहती हैं नस्ल दर नस्ल, और वो लानतें हमारे माली हालात को बेहतर होने नहीं देते। मिसाल के तौर पर अगर हमारे आबाओ अजदाद में कोई नशा करता था तो ये लानत भी हमारे आगे नस्ल में ट्रांसफर हो जाती है, तो हमारी नस्ल तो तबाह हो गई ना, वो माली तौर पर तो वैसे ही बेकार हो जाएगी और साथ साथ वो रूहानी तौर पर भी मुर्दा हो जाएगी, खुदा से दूर हो जाएगी। इसलिए हमारी जो विरासत में हमें लानतें मिलती हैं हमें उन पर भी गौर करना चाहिए कि आया क्या हमारे आबाओ अजदाद ऐसी कर्सिस का, ऐसी लानतों का शिकार तो नहीं थे? क्या वो हमारी खानदान के अंदर, हमारी जिंदगियों के अंदर तो ट्रांसफर नहीं हो गए? क्या हम भी उनका शिकार तो नहीं हो चुके? अगर ऐसी बात है तो आप परखें, देखें और अपने आप को उनसे रिहाई दिलाएं, आजाद हों उनसे, ताकि आप लाइक तौर पर अच्छे तरीके से खुदा की फर्माबरदारी करते हुए इन बंदिशों से आजाद हो सकें, रिहाई पा सकें, आपके माली हालात बेहतर हो सके। नहीं तो फिर जो ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਓ ਅਜਦਾਦ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਸਨ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰੋਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਕੰਮ, ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੁਜ਼ਰੇਗੀ ਤੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਮਾਲੀ ਤੌਰ ਤੇ, ਜਿਸਮਾਨੀ ਤੌਰ ਤੇ, रूहानी तौर पे तब्दीली नहीं आएगी। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आप इनका तोड़ हासिल कर सकें, आप सीख सकें, आप जान सकें कि कैसे हम इनको हल कर सकते हैं, कैसे हम इन पर गलबा पा सकते हैं, इनको तोड़कर इनसे रिहाई हासिल कर सकते हैं, तो बाइबल के अकॉर्डिंग हमें क्या तरीकाकार अपनाने चाहिए, ये बाइबल हमें क्या तरीकाकार बताती है इसके बारे में। पहली बात तो हमें बाइबल मुकद्दस बताती है कि हम तौबा करें। हम तौबा करें। अगर हम नाफरमानी करते रहे हैं खुदा की, अगर हम कर रहे हैं खुदा की नाफरमानी, तो हम इस चीज से तौबा करें, इकरार करें, क्योंकि खुदा जो है वो हमारे हर तरह के गुनाह से और हमें हर तरह की नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदिल खुदा है। पहले यूहन्ना के खत के अंदर उसके पहले बाब की 9वीं आयत के अंदर लिखा है कि हमें क्या करना है। अगर हम अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों को मुआफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक और साफ करने में सच्चा और आदिल है। अगर आप चाहते हैं कि आप इन बंदिशों से निकलें, इनसे रिहाई हासिल करें, ये बंधन आपके टूटे, तो आपको सबसे पहले तो इकरार करना होगा दिल के साथ। यानी कि उत्तो तो तुसी कहते रहो नहीं मैं खुदावंद दे नाल हां, मैं खुदा दी आवाज सुन रहा हूं, मैं मेहनत भी करांगा, लेकिन दिल के अंदर आपके कोई पुख्ता नीयत नहीं है, पुख्ता इरादा नहीं है, नेक नीयत ही नहीं। इसलिए अगर आप दिल से अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, दिल से खुदा को कबूल करते हैं, तो वो आपके गुनाहों को मुआफ करने में सच्चा और आदिल खुदा है। और दूसरी बात जो आपको करने की जरूरत है बाइबल के अकॉर्डिंग, आपको जुकात देने और बख्शिश में वफादार रहने की जरूरत है। वफादारी के साथ आप खुदा को दें, जैसे कि मलाकी की किताब के अंदर लिखा है, उसके 3 बाब की 10वीं आयत में खुदा क्या कहता है कि पूरी दया यकी ले आओ मेरे कोल, अद्धी अद्धी नहीं, जिन्नी खुदा ने ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦਿੱਤੀ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਦਇਆ ਯਕੀ ਉਹਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਲਿਆਓ, ਫਿਰ खुदा ਨੂੰ ਅਜ਼ਮਾਓ ਤੇ ਫਿਰ खुदा आसमान ਦੇ ਦਰੀਚੇ ਖੋਲ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰੇਗਾ। वफादारी से दें, बेईमानी ना करें। बाइबल मुकद्दस में भी हमें हननिया और सफीरा की मिसाल मिलती है। उन्होंने खुदा के लिए, उसके लोगों के लिए खेत मुकर्रर किया, मखसूस कर दिया, ਤੇ ਜਦੋਂ ਖੇਤ ਨੂੰ ਵੇਚਿਆ ਤੇ ਪੈਸੇ ਹੱਥ ਚ ਆਏ ਤੇ ਲਾਲਚ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਰਕਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕੁਝ ਰੱਖ ਲਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੋਈ ਵੇਲਾ ਕਵੇਲਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਕੋਈ ਸੁੱਖ ਆ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਪੈਸੇ यूज कर ਲਾਂਗੇ। लेकिन उन्होंने अपना कल संवारते हुए अपना आज बिगाड़ लिया। उन्होंने यह नहीं सी पता कि कल असी वेखनी भी है या नहीं वेखनी। खुदा के साथ झूठ बोल दिया, खुदा के रूह के साथ झूठ बोला उन्होंने, तो नतीजा की भुगतना पिया, सजा मिली, मौत मिली, हलाकत मिली। इसीलिए अगर आपके दिल में, आपकी नीयत में खोट है खुदा को देने में, तो तुसी भी अपनी नीयत दुरुस्त करो, वरना खुदा दी तरफों तानू सजा
ملدی۔ اس سے بڑی کیا ہماری سزا ہو سکتی ہے کہ ہمارے مالی حالات ہی بہتر نہیں ہو رہے، ہم مالی طور پر مشکلات کا شکار رہتے ہیں، مسائل کی، پریشانیوں کی، ہمیں دکھوں کا، تکلیفوں کا سامنا رہتا ہے۔ اس سے بڑی ہمارے لیے کوئی سزا نہیں ہے میرے خیال سے، زمین پر رہتے ہوئے یہ بڑی سزا ہے ہمارے لیے۔ اس لیے اگر آپ اس سزا سے بچنا چاہتے ہیں، ان بندنوں سے رہائی حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو نیک نیتی کے ساتھ خدا کو دیں، پورے دل کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، ادب کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ اور وفاداری کے ساتھ، ہیرا پھیری کر کے نہیں۔ اس لیے خدا نے ہیرا پھیری والے لوگ پسند نہیں تو پھر انہوں نے سزا بھی بخش دے۔ اور تیسری جو بات ہے اکارڈنگ ٹو بائبل کہ کیسے ہم ان بندشوں سے رہائی حاصل کر سکتے ہیں، میں نے شروع میں آپ سے بات کی تھی کہ مالی بندش ایک روحانی جنگ ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ہم روحانی لڑائی کریں، روحانی طور پر جنگ کریں۔ ہم زمینی جنگ جب ہوتی ہے تو ہم ہتھیار لے کر جاتے ہیں، ہم چاقو لے کر جاتے ہیں، تلوار لے کر جاتے ہیں، بندوق لے کر جاتے ہیں، جو بھی جسمانی ہتھیار ہمیں ایک جنگ کے لیے لازم ہے ہم ان کو استعمال کرتے ہیں۔ لیکن روحانی جنگ جو اینج نہیں ہوں کہ اسی چاقو لے کے جائیے تو روحانی جنگ لڑی جا رہی۔ کلام میں لکھا ہے ہماری جنگ خون اور گوشت سے نہیں ہے، بلکہ ہماری جنگ کس سے ہے؟ ابلیس کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں رہتی ہیں۔ اسی کشتی خون تے گوشت نال نہیں لڑنے، بلکہ ابلیس دیاں فوجاں نال لڑنی ہے تے اودے نال جنگ لڑن واسطے فرق ہتھیار ہے، دعا کرن دی ضرورت ہے۔ پہلا ہتھیار ساڈا دعا ہے، دوسرا ہتھیار روزہ رکھنا تے پھر کلام پڑھنا۔ یہ ہتھیاراں دے نال جدوں ہی لبریز ہو جاں گے تے پھر اسی جنگ کران گے تے پھر اسی ابلیس تے غالب اسی لیے اگر ہم روحانی جنگ لڑیں گے، ہم روحانی جنگ لڑنا چاہتے ہیں تو ہمیں پہلے روحانی ہتھیاروں سے بھی لبریز ہونا پڑے گا۔ آپ روحانی ہتھیار پہنے، روحانی طور پر تیار ہوں اور ابلیس کی ان فوجوں اور ان قوتوں پر غالب آئیں۔ لوکا کی انجیل کے 10ویں باب کی 19ویں آیت کے اندر یسوع مسیح نے لکھا ہے کہ دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ اور تم کو ہرگز کسی چیز سے ضرر نہ پہنچے گا۔ یسوع مسیح نے تو ہمیں اختیار دیا ہے کہ ہم دشمن کی ساری قوتوں پر غالب آئیں، تو پھر وہ کیسے روحانی طور پر جنگ لڑ کے ہمیں مالی طور پر جو ہے وہ نقصان پہنچا سکتا ہے، جسمانی طور پر نقصان پہنچا سکتا ہے؟ بلکہ ہم بھی اس کے ساتھ جنگ لڑیں، دعا کے ذریعے سے، کلام کے ذریعے سے، روزے کے ذریعے سے اس کے ساتھ جنگ لڑ کر اس پر غالب آئے، کیونکہ یسوع مسیح نے کہا ہے کہ میں نے تمہیں اختیار دیا ہے، تم کیا کرو؟ دشمن کی ساری قوتوں پر، دشمن کی ساری قوت اور اس کی قدرت پر غالب آئیں۔ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں اختیار دیا ہے، اس لیے آپ روحانی طور پر لڑائی کریں، جنگ لڑیں اور غالب آئیں۔ اگر آپ کی زندگی کے اندر یہ کمی ہے تو آپ یسوع مسیح کی ان باتوں کو یاد کریں کہ اس نے آپ کو اختیار بخشا ہے، اس لیے آپ لڑ سکتے ہیں اور غالب آ سکتے ہیں۔ اکثر ہمارے بہن بھائی یہ بھی سوچتے ہیں، میں نے کئیوں کو دیکھا بھی ہے پرسنل اپنی زندگی میں، وہ کہتے ہیں کہ ہم حالات ہمارے ایسے ہیں، مشکل پریشانی ہے، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ ہم دعا کیسے کریں، کیا دعا ہم خدا کے حضور کریں کہ ہمارے حالات بہتر ہو جائیں، ہم کس طرح سے خداوند سے دعا کریں۔ ایک تو آج ان کے لیے یہ ایک پلس پوائنٹ ہے، یہ بات ہے کہ آج میں آپ کے لیے دعا کروں گی اور آپ کو بھی میں انکریج کروں گی کہ آپ میرے ساتھ مل کر دعا کریں۔ پہلے تو ان تمام باتوں کو اپنی زندگی کے اندر لیں جو میں نے آپ کے ساتھ پہلے شیئر کی، آپ ان کو اپنی زندگی میں رکھیں، ان کو یاد کریں اور ان کے مطابق آپ ان مالی بندشوں سے رہا ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد آج ہم دعا کریں گے، یہ دعا آپ کے لیے ضرور طاقتور ہتھیار بن کر کام کرے گی تاکہ آپ مالی بندنوں سے آزادی حاصل کر سکیں۔ تو آئیے، آپ اگر بہن ہیں تو بہنوں کی طرح، اگر آپ بھائی ہیں تو بھائیوں کی طرح آپ میرے ساتھ مل کر میرے پیچھے پیچھے دعا کر سکتے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں، آئیے اپنی آنکھیں بند کریں گے۔ آسمانی خداوند، تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے میں تیری پاک حضوری میں آتی ہوں۔ خداوند یسوع مسیح، میں اپنے اور اپنے خاندان کے گناہوں کا اقرار کرتی ہوں۔ اگر میں نے تیرا گناہ کیا ہے، نافرمانی کی ہے، تو خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے اے باپ تو مجھے معاف کر، اور ہر طرح کے بندنوں کو، مالی بندنوں کو، ہر طرح کی شیطانی قید کو، ہر طرح کی
इब्लिसी कुव्वतों को यीशु मसीह नासरी के नाम से मैं तोड़ती हूँ और उन पर गालिब आती हूँ यीशु मसीह नासरी के नाम से। ए खुदावंद पाक खुदा, हर तरह की रुकावटें हटें, हर तरह के बंधन टूटें और यीशु मसीह नासरी के नाम से बरकत के दरवाजे खुले, मसीह यीशु के नाम में, आमीन। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो आप जरूर इसे दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि हमारे और बहन भाई माली बंधनों का जो शिकार है, बंधनों का, उनमें से वो रिहाई हासिल कर सकें, आज़ादी हासिल कर सकें और सीख सकें कि कैसे हम खुदा के कलाम के मुताबिक इनको तोड़कर इनसे आज़ाद हो सकते हैं। और ज़रूर आप हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि हमारी मज़ीद आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आप इस चैनल के ज़रिए से खुदा के कलाम की सच्चाइयाँ, तालीमात और दुआएं हासिल कर सकें और आप तक पहुंचती रहें। गॉड ब्लेस यू ऑल।